अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अहमद इकबाल है। आज मैं जो रेसिपी लेकर आया हूँ वो बहुत सिंपल सी है, एग ऑमलेट। और इसकी फरमाइशें भी बहुत थी हमारे पास कि हमसे एग ऑमलेट सही बनता नहीं है, ठीक है, किस तरह से फ्राई करते हैं। तो एक सिंपल सी रेसिपी सिखाने जा रहा हूँ, बहुत सिंपल है, ठीक है, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है। अच्छा, ऑमलेट दुनिया भर में तादाद तरह से बनाई जाती है। अगर मैं नाम लेना चाहूँ तो शायद अगर जो ये रिकॉर्डिंग है, ये यूट्यूब चैनल की जो एक वीडियो है लंबी हो जाएगी बहुत, लेकिन हमारी रिकॉर्डिंग चलते रहे। लेकिन एग ऑमलेट की जो है ना नेम इसकी रेसिपी ख़त्म ना हो, बहुत लंबी है। मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि हम एक सीरीज़ बनाएं, या कि टीम से बात करूँगा कि हम एक अच्छी सी सीरीज़ बनाएं सिर्फ एग ऑमलेट की। इसके अंदर दुनिया भर में स्टाइल से एग ऑमलेट बनाए जाते हैं, वो हम इंशाल्लाह सीखेंगे। चलिए जी, आज हम सीखते हैं सिंपल एग ऑमलेट। अंडा हर घर की ज़रूरत, हर किचन में मौजूद होता है। अच्छा, अंडा मैं पहले भी बता चुका हूँ, मैं दोबारा बता रहा हूँ। जब भी एग कहीं को यूज़ करें, अक्सर हम अंडे को फ्रिज के अंदर रखते ठंडा करते हैं। हम क्या गलती करते हैं, एग को फ्रिज से निकालते हैं और फ़ौरन उसको क्रैक करते हैं, यानी कि तोड़ते हैं, फेंटते हैं और उसको आप फ्राई करते हैं, या हाफ फ्राई, फुल फ्राई, जो भी आपको पसंद है। तो ये तरीका थोड़ा सा गलत है। एग को पहले निकालें, इसको पहले रूम टेम्परेचर पर रखें ताकि इसका टेम्परेचर सेट हो, फिर हम उसको कुकिंग की तरफ लेके जाएँ। इससे होता है क्या है, नुकसान क्या होता है, एग हमारा फ्रिज से निकालते हैं, ये ठंडा रहता है, और जब हम इसको तवे पर डालते हैं तो फ़ौरन इसका टेम्परेचर गिरने लग जाता है, ठीक है। अगर हम ऑयल में इसको फ्राई करते हैं तो ऑयल का टेम्परेचर भी गिर जाता है। फिर एंड क्या होता है, आपका अंडा जो है ना वो तवे पर स्टक हो जाता है। तो हमें ये पता नहीं चलता है कैसे हुआ। तो हमने अंडे को ठंडा यूज़ करते हैं, तो ठंडा अंडा यूज़ नहीं करें। एक अंडा लें आप, अंडे को आपने पहले इसको तोड़ना है। अच्छा, कभी भी ये गलती नहीं कीजिएगा, अक्सर एक हमसे गलती हो जाती है। गलती क्या होती है, गलती ये होती है कि जो है ना हम एक साथ 3-4 अंडे को क्रैक करते हैं, फेंटते हैं, और हमारे घर में हमारे बच्चे, भाई बहन, हमारे फादर, बहनें जॉब पे जाती हैं, यूनिवर्सिटी जाती हैं, कॉलेज जाती हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, तो हम इतनी मेहनत नहीं करते हैं। एक साथ 5-6 अंडे को तोड़ते हैं, फेंटते हैं, फिर थोड़ा थोड़ा करके हम फ्राई करके देना शुरू कर देते हैं। ये तरीका गलत है। अक्सर फूड पॉइज़न, हमने सुना है कि फूड पॉइज़न हो जाता है इससे। लेकिन वजह ये है कि हम अंडा को थोड़ा सा इसका अंडे का सही से इस्तेमाल नहीं करते। अच्छा, तो ये तरीका गलत है। अंडे को उसी वक्त फेंटे, उसी वक्त आपने इसको फ्राई करना है, ठीक है। कहीं कर गई, हाँ, एक तो जगह ऐसा है जहाँ पे हमको अंडे को थोड़ा सा टेम्परेचर चाहिए होता है, लेकिन थोड़ा सा ठंडा चाहिए होता है, वो मैं इंशाल्लाह जब सिखाऊंगा तो फिर मैं बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, आगे हमने क्या करना है, सबसे पहले अंडा एक है हमारे पास, ठीक है। प्याज लेंगे छोटे साइज़ की, अगर दरमियाने साइज़ की प्याज है तो उसका आधा कर लेंगे, छोटा है तो बेहतरीन है। प्याज अंडे के लिए, एक अंडे के लिए छोटे प्याज हमने इसको बारीक कट करना है, यानी कि इसको बारीक छोटे छोटे पीस कर लेना है। चॉप नहीं करना, पेस्ट नहीं बनाना, ठीक है ना, स्लाइस कटिंग करनी है। आपने यूँ करना है कि अंडे को ऊपर से पहले स्लाइस कटिंग कर लेनी है, यानी कि सीधा कटिंग कर लेनी है, फिर इसको इसे कहते हैं ना चुकोर पीस करके आपने इसको कट करना है। ये कटिंग इंशाल्लाह एक वीडियो मैंने बनाई है, इसके अंदर तमाम चीज़ों की कटिंग मैंने सिखाई है। तो कटिंग की कहीं अगर आपको नज़र आए तो सीख लीजिएगा, लेकिन अंडे की कटिंग बिल्कुल छोटी छोटी सी होती है। अच्छा, अंडे को प्याज को कट करना है, एक गोल के अंदर रखने प्याज डालना है, ठीक है। इसके अंदर रखने हरी मिर्च, अगर पतली वाली है तो एक ले लें, ठीक है, एक का भी आधा ले लें, ठीक है। अगर मोटी वाली है तो उसका भी आधा ले लें। इसकी गोल गोल कटिंग करनी है और प्याज के अंदर डाल देना है। नमक, 1 से 2 चुटकी नमक
اور کالی مرچ تقریباً ½ ٹی اسپون یعنی کہ 2 چٹکی کے برابر کالی مرچ پاؤڈر یا کٹی ہوئی کالی مرچ ڈال کر مکس کرنا ہے. اچھا اب آپ نے اس کے اندر کسی قسم کا لال مرچ یا دھنیا یا اور کوئی چیز کو انشاءاللہ جب میں اور آگے جا کے سکھاؤں گا اس کے اندر میں سکھاؤں گا کہ اس میں اور کیا کیا ایڈ کر سکتے ہیں. آپ نے جسٹ چونکہ سمپل لے ہے تو سمپل ہم نے اس طریقے سے بنا لیے. اچھا اب اس کے اندر ہم نے انڈا کو کریک کرنا ہے. انڈا کو کریک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ چھری یا وہ آپ نے چمچ لینا ہے جو بالکل شارپ ہو یعنی کہ پتلی سی ہو. آپ نے انڈے کو ہاتھ میں ہولڈ کرنا ہے, بیچ میں ہلکا سا کریک کریں گے. ٹھیک ہے, کریک کرنے کا جو آپ نے پیاز ہری مرچ نمک وغیرہ مکس کیا ہے اس کے اوپر لے کے آ کر ہلکا سا توڑیں گے. انڈے کی جو سفیدی زردی ہے اس کے اندر گر جائے گا اور انگوٹھے کی مدد سے ایکسس جو انڈا آپ کے چھلکے کے اندر ہے اس کو نکال کر اس کے اندر ڈال دینا ہے. چمچ سے ایک مرتبہ چیک لیجیے گا کہ پیاز کے اندر کچھ چھلکا تو نہیں گیا. ہلکا سا اس کو جو جن کو نظر آتا ہے وہ دیکھ لیں گے, جن کو نظر نہیں آتا وہ ہلکا سا چمچ سے اس کو فیل کرے, جہاں چھلکا ہوگا آپ کا ہلکا سا محسوس ہو جائے گا تو پھر اس کو نکال لینا ہے. اچھا فورک کی مدد سے یا ایگ بیٹر یا مینو بیٹر کی مدد سے آپ نے اس کو اچھے طریقے سے مکس کرنا ہے. انڈے کو ان تمام چیزوں کو آپ کو مکس کرنا ہے, پھینٹنا ہے. جب اچھے طریقے سے پھٹا جائے اب آپ نے توا گرم کرنا ہے. توے کے اندر تھوڑا سا آئل ڈالنا ہے, توا لے لینا, فرائی کر لینا ہے. آئل ڈالنے کے بعد آپ نے تمام انڈے کو اس توے کے اندر آپ نے ڈال کر اچھے طریقے سے انگوٹھے کی مدد سے نکال لینا ہے. اور چولہا سلو ہوگا آپ کا. اس کو اس کے اندر نکال کر آپ نے چولہا سلو ہوگا, تیز آنچ پہ نہیں ہوگا, میڈیم سے تھوڑا سلو آنچ پر ہوگا. آپ نے اس کو چمچ سے ہلکا سا کھلا لینا ہے. ٹھیک ہے, تو ویٹ کرنا ہے آپ نے اس کو فرائی ہونے کا. اس میں سے گگلز بن رہے ہوں گے اور یہ چھٹے اٹھ رہی ہوں گی, آپ نے اپنے ہاتھوں کو بچانا ہے. ٹھیک ہے, چمچ لینا ہے, اسپیچولا جسے ہم کہتے ہیں, اس سے سائڈس آپ سے اس کو اٹھا کے ہلکا سا چیک کرتے رہنا ہے کسی کنڈیشن کیا ہے. جیسے ہی انڈا جو ہے آپ کا توا چھوڑ دے یعنی توے سے چھوڑ دے تو آپ نے اس کو پلٹ لینا ہے. جب انڈا پلٹا جائے تو دوسری طرف اس کو آپ نے اچھے سے فرائی کر لینا ہے. تو یہ آپ کا ایگ فرائی ریڈی ہو جائے گا. اچھا ایز اے یوزلی چیلنج ٹائم سے کس طریقے سے پلٹ سکتے ہیں, تو ایک طریقہ میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ انڈے کو پلٹنے سے کرتے رہے فولڈ کر لیں. جیسے روٹی کو ہم وہ روٹی کو ہوتی ہے اس گھس کے ہاف کرتے ہیں. ٹھیک ہے, فولڈ کرتے ہیں اس طریقے سے اس کو فولڈ کر لیں اور پھر اس کو اچھے طریقے سے دونوں طرف سے پکا لیں. تو یہ آپ کا انڈا ایسے ہی فرائی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 2 چمچ لینے یا اسپیچولا لینا ہے. اسپیچولا کو آپ نے انڈے کے نیچے لے کے آ کے انڈے کو کسی اچھے سے پلیٹ کے اندر آپ نے اس کو پلٹ کے رکھ دینا ہے, نکال لینا ہے. پھر اسی پلیٹ کے سے انڈا کو دوبارہ سے اسی توے کے اندر رکھ دیں تاکہ اس کا جو ڈائریکشن ہے وہ چینج ہو جائے. تو انڈا پلٹنا تھوڑا سا مشکل ہے, ایز اے ویری چیلنج ٹرکی ہے, لیکن ناممکن نہیں ہے. کوشش کریں, آپ کا انڈا پلٹ جائے گا, ٹوٹے گا نہیں, کچھ نہیں ہوگا. بس آپ نے 2-3-4 منٹ اسٹے دینا ہے ایک طرف, پھر اس کو چمٹے سے یا جو ٹرک کرنے کا بتایا ہے اس سے آپ پلٹ لیں تو آپ کا انڈا اچھے طریقے سے پلٹا بھی جائے گا اور فرائی بھی ہو جائے گا. پھر اس کو نکال کر سرو کرنا ہے. آپ کو سمپل سی ریسیپی ہے. آئی ہوپ آپ کو اچھی لگی ہوگی. کمنٹ ضرور کیجیے گا, بتائیے گا ضرور. چینل کو شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے گا تاکہ ہم اس کو پھیلائیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.